बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान राजा काशिफ और प्रोग्राम इख्तिलाफ। नाजरीन, आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, 270वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी, जिसकी सरबराही की फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसम मुनीर ने, जिसमें कौमी सलामती, दहशतगर्दी के खिलाफ इकदाम और खुददार हमले पर गहरी तशवीश का जो है वो इजहार किया गया। जो शुरका कॉन्फ्रेंस थे, उन्होंने रियासत मुखालिफ अनासर के खिलाफ एक सख्त पैगाम अपनी कॉन्फ्रेंस में दिया है, जबकि सियासी व अस्करी क़यादत के ताल्लुकात, जमहूरियत की हमायत और पार्लिमानी अमल के तसलसल पर भी मौक़िफ़ वाज़े किया गया है। इस कॉन्फ्रेंस में साथ ही आज हम बात करेंगे खुददार हमले की, जिसमें कीमती जानों का जो है ज़िया हुआ, और इस पर फ़ौज और पार्लियामेंट के बयानात का भी आज के प्रोग्राम और इस सेगमेंट में हम जायज़ा लेंगे। हमारे जो मेहमान हैं, सीनियर तजियाकार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, फैसल हकीम साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। इसके अलावा पार्लिमानी रिपोर्टर एसोसिएशन के फ़ाइनेंस सेक्रेटरी हैं असगर चौधरी साहब, सीनियर तजियाकार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, वो हमारे साथ होंगे। और सीनियर पार्लिमानी रिपोर्टर हैं जनाब शहजाद हसन मिर्ज़ा साहब, वो होंगे हमारे साथ। सबसे पहले फैसल साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। आपसे सवाल करेंगे, कोर कमांडर जो कॉन्फ्रेंस हुई है उसका एलामिया के अहम निकात ज़रा हमारे नाजरीन को बता दें। देखिए, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो है वो बड़ी वाज़े तौर पर, क्योंकि मार्का हक के बाद ये पहली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस है और उसमें जो मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल थी, बिलखसूस खुददार जो एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, उस हवाले से मुख्तलिफ अमूर का जायज़ा लिया गया और बड़ा वाज़े पैगाम है। और वो पैगाम है जो प्रॉक्सी वार की जा रही है पाकिस्तान में। उसमें उन्होंने पार्लियामेंट में भी, अगर आप वज़ीर ख़ारजा का बयान सुने और उसके बाद कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस को भी तनाजुर में लें, तो उन दोनों को के बयानात को देखें तो बड़ा वाज़े पैगाम है कि भारत की जो प्रॉक्सीज़ पाकिस्तान में इंतशार फैला रही हैं, किसी किस्म की दहशतगर्दी है, उससे रुक जाएं। और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने बड़े वाज़े तौर पर कहा है कि पाकिस्तान की बका, सलामती, खुद मुख्तारी पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। और उस हवाले से जो बलूचिस्तान की सूरत हाल है, जो केपी की सूरत हाल है, उसमें जो अमन अमान की सूरत हाल है, उस हवाले से बड़ा तफसीली जायज़ा लिया गया और हिकमत अमली अपना ली गई है। जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात कर रहा है, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई भी साजिश, किसी भी शरारत या दहशतगर्दी में मुलव्वस है, उसको नहीं बख्शा जाएगा, नहीं छोड़ा जाएगा। ये बड़ा वाज़े पैगाम है फ़ौज का, और फ़ौज ने ये बताया भी है। आए रोज़ जो फ़ौज दहशतगर्दों से निमट रही है, जो कुर्बानियाँ दे रही है और इस मुल्क को जो है उसकी सलामती और बका की जंग लड़ रही है, उसमें आप तेज़ी देखेंगे, क्योंकि अब ये जंग जो है ना वो बढ़ गई है, अब बच्चों पे आ गई है बात, और हमारे जो कौम के बच्चे हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में इस हवाले से जो शुहदा हैं उनके लिए फातिहा खानी भी की गई है और बड़ा वाज़े पैगाम दिया गया है कि जो शुहदा का खून है वो रायगा नहीं जाएगा। तो ये सारी सूरत हाल जो है, बिलखसूस खुददार वाक़या जो है, इस पर बड़ा शदीद रद्द अमल आया कौम की तरफ से भी, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की तरफ से भी, और पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है, चाहे वो अपर हाउस है चाहे वो लोअर हाउस है, उसमें बड़ा वाज़े तौर पर कहा गया है कि भारत जिस तरह की दहशतगर्दी करवा रहा है वो उससे बाज आ जाए। और आप ये देखें कि जो सारी सूरत हाल रही पहलगाम से लेकर बुनियान मरसूस जो ऑपरेशन था उस तक, उसमें भारत की तरफ से जिस तरह की बयानबाजी की गई, उससे पहले जिस तरह की बयानबाजी की गई, तो वो बड़ा वाज़े सबूत है कि भारत जो है वो पाकिस्तान में इंतशार फैला रहा है। अभी भी आप भारतीय मीडिया या भारतीय कोई भी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट उठा के देख लें, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन आपको बड़ा वाज़े तौर पर नज़र आएगा कि वो जिस तरह पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ज़हर उगर रहे हैं, वो जिस तरह कह रहे हैं कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दों को पैसे दे दो, पाकिस्तान में इंतशार फैला दो, पाकिस्तान को ऐसे कर दो। पाकिस्तान, भाई भारत जो है वो जंग में तो पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सका, तो वो प्रॉक्सी वार के ज़रिए करना चाहता है। लेकिन एक बड़ा वाज़े मौक़िफ़ है सिविल क़यादत का भी और अस्करी क़यादत का भी कि अब प्रॉक्सी वार भी नहीं चलेगी। अब हम इसको रोकेंगे और रोक कर दिखाएंगे। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि भारतीय प्रॉक्सी बाज आ जाएं, आप नहीं तो आनी हाथों से निपटा जाएगा। और ये आप देख लें, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का अलामिया भी आपने देखा होगा, उसमें भी बड़े वाज़े तौर पर यही बयान। दोबारा आता हूँ आपकी तरह। जो सब ये जो कौमी सलामती और दहशतगर्दी के खिलाफ इक़दामात पर बात हुई है, तो क्या वाज़े मौक़िफ़ सामने आया है कौमी सलामती और दहशतगर्दी के हवाले से? बहुत शुक्रिया राय साहब। देखें, जो ख़ास करके खुददार में जो कुछ हुआ है, मौक़िफ़ तो आपको याद है जब APS में हुआ था पेशावर में, और उसके बाद ये पूरी कौम एक यकज़बां हुई थी, सियासी क़यादत को फिर नेशनल एक्शन प्लान तश्कील देना पड़ा। उसके बाद एक तवील जदोजहद है इन सांपों का सर कुचलने के हवाले से। तो अब भी एक क्लियर मैसेज है कि बिलखुसूस उनके लिए एक तब्दीली आपने शायद नोट की हो इसमें,
पहले हम इस तरह नहीं कहते थे, कि हम कहते थे बैरूनी हाथ मुलव्वस है, और इस मर्तबा हम बड़ा खुल के कह रहे हैं कि बैरूनी हाथ इंडिया का इस पे मुलव्वस है, इंडिया की राह इसके अंदर मुलव्वस है। पाकिस्तान के पास सबूत मौजूद हैं कि वो किस तरीके से जो पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैला रहे हैं। पहलगाम वाक़ये के बाद एक DGISPR ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, और अगर आपको याद हो तो वो जेलम से जो दहशतगर्द पकड़ा गया था और उनकी जो आपस में सारी गुफ्तगू हुई थी इंडियन राह का जो एहलकार था और इस एजेंट की, वो सारी मंजर आम पर आ चुकी थी। अब भी कुछ शवाहिद ऐसे हमें अपने ज़राए से ये पता चला है, कुछ शवाहिद बिल्कुल पाकिस्तान के पास मौजूद हैं कि किस तरीके से इंडियन राह जो है वो पाकिस्तान के अंदर ऐसे गनावने काम सर अंजाम दे रही है। और वैसे भी देखिए, इन खदशात का इज़हार तो हम पहले दिन से कर रहे थे। जो मुंह की खानी पड़ी है 10 मई को इंडिया को, मोदी को, वो गुजरात का वो जो बुचर था उसको, तो उसके बाद तो हमें ये तवक्को थी कि वो कोई ऐसे काम करेंगे। देखिए, जब जाफ़र एक्सप्रेस के ऊपर उन्होंने अटैक किया तो जाफ़र एक्सप्रेस का जो वो ऑपरेशन था, वो फिर पूरी दुनिया ने देखा कि हमारी बहादुर अफवाज ने, हमारे कमांडोज़ ने कितने सक्सेसफुली अंदाज से उसे मुकम्मल किया और उन्हें उनके अंजाम तक पहुंचाया। आज ये जो खुजदार का हुआ है मासूम बच्चे, देखिए ये बलोच रवायात है ही नहीं सर, मैं नहीं तस्लीम करता। ये बलोच रवायात के अंदर औरत को की जानब नज़र उठा के देखना भी शामिल नहीं है, बुज़ुर्ग के ऊपर हाथ उठाना नहीं है, वहाँ के सरदार को निशाना बनाना नहीं है दुश्मनी के बावजूद। ये कौन से बलोच आ गए हैं? ये कौन सी जो है अपने नज़रियात ठोसना चाह रहे हैं इस कौम के ऊपर, कि मासूम बच्चों को निशाना बना रहे हैं और मासूम बच्चियों को निशाना बना रहे हैं। ये वही हैं कि जिनके इलाज इंडिया के अंदर होते हैं, ये वही हैं जिनके पास वेपन सारा इंडिया देता है, ये वही हैं जो एजेंडा सारा इंडिया के चलाते हैं। और जिस तरह ओवरसीज़ कन्वेंशन यहाँ पर हुआ था, आपको याद होगा कन्वेंशन सेंटर में, और सिपा सलार ने वहाँ पर कहा था कि तुम कहते हो कि 1500 तुम बलूचिस्तान को हमसे अलग करके ले जाओगे। इंडिया कुछ नहीं कर सका, और उस वक्त ना तो पहलगाम का वाक़या हुआ था और ना ही पाक इंडिया की कोई टेंशन थी कि उस तनाज़र में अगर उन्होंने बात की हो। तो जो उन्होंने उस वक्त बात की थी 10 मई को, वो साबित हुआ कि पाकिस्तान ने धूल चटाई है इंडियन आर्मी को, इंडियन हुकूमत को, और सिर्फ अपने मैदान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मैदान में ये साबित शुदा है कि पाकिस्तान ने धूल चटाई है। तो ये 1500 की खेत की मूली है। यकीनन इनके ऊपर एक सख्त एक्शन होने वाला है। बड़ा क्लियर मैसेज है आज का जो एलामिया है जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का, और होना भी चाहिए। देखें, हम बड़ा क्लियरली अब ये कहते हैं, अब ये कौम ये चाहती है, कौम ये कहती है कि वो जहाँ पर हैं वहाँ पर उन्हें घुस के मारें। अगर वो हमारे ब्रदर इस्लामी मुल्क अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद है, उनके ठिकाने मौजूद हैं, तो वहाँ पर भी वो काबिल माफ़ी नहीं है। आपको ये कानून भी इजाज़त देता है, ये अखलाकियात भी इजाज़त देती है कि अपने बच्चों का बदला लेने के लिए आप उन्हें घुस के मारें। जिस तरह मोदी ने 6 और 7 मई की रात को बच्चों के ऊपर हमला किया था और हमने मासूम शहदा के जनाजे उठाए थे बावलपुर और मुरीद के से, और तो पाकिस्तान ने एक जवाब दिया, पाकिस्तान ने उन मासूम बच्चों का बदला लिया। तो इन मासूम बच्चों का लहू भी ये तकाजा कर रहा है कि इन दरिंदों को कैफिर किरदार तक पहुँचाया जाए और जिस कमीनगाह में ये छुपे हुए हैं इन्हें वहाँ पर निशाना बनाया जाए। मैं चौधरी साहब दोबारा आता हूँ। शहजाद साहब, एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है कॉन्फ्रेंस में, जो है वो सियासी और अस्करी क़यादत के ताल्लुकात पर भी बात हुई है। क्या बात हुई है? बहुत शुक्रिया काशिफ साहब। देखें, सियासी जो माहौल है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, वो तो इस वक्त कुछ ज़्यादा बेहतर नज़र नहीं आ रहा, लेकिन उसके बावजूद जो है आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में यही हमायत का यकीन दिलाया गया है कि वो तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा देखना चाहते हैं। और उनको उनके कहने का मकसद सिर्फ ये था कि देखें, जब तक पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम आएगा तो ऑटोमेटिकली हम काफ़ी सारे मसाइल से जो हैं वो लड़ सकेंगे। तो ज़ाहिर है हमारी जो बॉर्डर्स की सूरत हाल है या दिफाई सलामती की सूरत हाल है, वहाँ पर तो हमारी अफवाज अपना काम बड़े बेहतरीन तरीके से सर अंजाम दे रहे हैं।
اب رہی بات اندرونی حالات کی اور اندرونی جو دہشت گردی ہے، جیسے ابھی خزدار کا واقعہ ہوا ہے، تو دیکھیں اس میں جو دہشت گرد ہے جہاں وہ نہ صرف ہماری ریاست کو کمزور کرنا چاہ رہے ہیں، بلکہ وہ وہاں پر جو ملک کے اندر اس وقت سیاسی عدم استحکام ہے وہ اس سے بھی فائدہ اٹھاتا ہے ہمارا دشمن. صحیح. اچھا، ہمارا جو دشمن ہے وہ ہمارا دشمن کوئی ہفتے 10 دن یا سال 2 سال پہلے کا نہیں ہے. یہ سن 1947 سے ہی ہمارا دشمن ہے، کیونکہ اس کی سب سے بڑی موت اسی وقت ہوئی تھی بھارت کی جب 1947 میں پاکستان جو ہے وہ آزاد ریاست بنا تھا. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد جیسے تیسے کچھ جنگیں پاکستان کے ساتھ اس نے لڑیں، وہ بھی ہارا وہ جنگیں، اور ان کے اندر گھس کے مارا، اور اس کا اعتراف انڈیا کے جو ریٹائرڈ جنرل ہیں وہ بھی کرتے ہیں کہ 1965 کی بھی جنگ میں پاکستان نے اندر آ کے دہلی تک پاکستان کے ٹینک چلے گئے تھے اور انہوں نے وہاں پہ اس کا دفاع کیا. اچھا، جب وہاں پہ بھی بھارت کا معاملہ نہیں چلا تو آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو دریندر مردودی ہے یہ اس حد تک جی سرنڈر کہنے، میں تو درندر کہوں گا کیونکہ درندہ انسان ہے وہ. تو اب وہ جس وقت اندر آ درندہ گیا، انسان تو نہیں ہوتا جی شہزاد صاحب، درندہ اور انسان تو دیکھیں درندگی کا رہنا. آج دیکھیں جو خزدار میں بچوں کو مارا ہے اس نے، وہ کیا انسانیت ہے؟ یہ کون سی انسانیت ہے کہ میں اس کو انسان کہوں گا؟ تو انسان کہلانے کے لائق ہی نہیں ہے. تو یہ صورتحال ہے جب اس نے دیکھا ہے کہ پاکستان کی وہ افواج کے ساتھ اس وقت ٹکر نہیں لے سکتا تھا. اب انہوں نے کیا کیا، آپ کو میں نے ایک پروگرام میں بھی بتایا تھا کہ 280 ارب روپیہ بھارت جو ہے وہ صرف سوشل میڈیا کو، ٹی ایل پی کو، بی ایل پی کو پالتا ہے افغانستان کے اندر، پاکستان کے اندر دہشت گردی کرنے کے لیے. صحیح. اچھا، جب اس کو یہ لگا ہے تھوڑی سی انسان کو اس کا تکبر مارتا ہے کہ اب یہ اس چیز کو میں یہاں پہ روک کر، تو اس نے آپ کو معلوم ہے کہ 6 اور 7 مئی کا واقعہ کرنے کی کوشش کی کہ اب میں پاکستان کو لٹا لوں گا اور اس کے اوپر ایک سویئر قسم کا اٹیک کر دوں گا. اللہ تعالیٰ نے ہماری عزت رکھی، ہماری پاک فوج کو وہ صلاحیت دی کہ اس کا وہ منہ ٹوٹا. اب یہ میں نے آپ کو بتاؤں کہ اب وہ دوبارہ اس چیز کو وہ ریکگنائزڈ کر رہا ہے کہ پاکستان کو اب میں عسکری طور پر تو فتح نہیں کر سکا. اب اس نے وہی دہشت گردی کا پلان کیا ہے، اور یہ اس کی پلان کا حصہ ہے کہ وہ بی ایل پی کے ذریعے یا ٹی ایل پی کے ذریعے پاکستان کے اندر جو ہے وہ دہشت گردی کر سکتا ہے، اور اس کا کافی سارا نیٹ ورک پاکستان کے اندر موجود ہے. آگے اسی پوائنٹ میں ذرا فیصل صاحب سے پوچھوں. فیصل صاحب، یہ جو آج کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے، کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ کوئی عملی آپریشن یا پالیسی چینج نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں، آپریشن تو جو ہے نا وہ تو جاری ہے، وہ تو وقت کے ساتھ ساتھ جاری ہے، اور ڈی جی آئی ایس پی آر وقتاً فوقتاً کہہ چکے ہیں کہ ڈیلی کی بنیاد پہ سینکڑوں آپریشن کیے جاتے ہیں. اس میں انٹیلیجنس آپریشن جو ہے ان کی زیادہ تعداد ہوتی ہے، اور دوسرے جہاں پہ بھی آمنا سامنا ہو جاتا ہے یا اس طرح کی صورتحال، وہ آپریشن بھی. تو آپریشن تو روزانہ کی بنیاد پہ ہو رہے ہیں، اور تقریباً سینکڑوں کی تعداد میں آپریشن ہوتے ہیں، اور اس میں بہت سارے دہشت گردوں کو مارا بھی گیا، زخمی بھی کیا گیا، اور یہ سلسلہ مسلسل جاری ہے. اس کے لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپریشن نہیں ہو رہا یا فوج کارروائیاں نہیں کر رہی، یہ کارروائیاں بھی جاری ہیں. ہاں، یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان میں مزید تیزی آئے گی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب دہشت گردی کے تیز ہو گئی ہے اور بھارت کی طرف سے بڑے واضح طور میں جو پراکسیز ہیں وہ کھیلنا شروع ہو گئی ہیں، تو اب پاک فوج جو ہے ان سے آنی ہاتھوں سے نمٹنے کے لیے بالکل تیار ہے. پہلے بھی جو ہے وہ ان سے نمٹا جا رہا تھا، اب اس میں مزید تیزی دیکھنے میں آئے گی، اور کسی کو نہیں بخشا جائے گا، چاہے شرارت کرنے والا ہے، چاہے سازش کرنے والا ہے، چاہے دہشت گردی کرنے والا ہے. اب صرف پاکستان کی بات ہوگی، پاکستان کی بقا کی، پاکستان کی سلامتی کی. چودھری صاحب نے بات کی کہ ہمارے پاس شواہد ہیں، بالکل ہمارے پاس شواہد ہیں. ہم پہلگام کی طرح جو ہے وہ صرف الزامات نہیں لگاتے، ہمارے پاس شواہد ہیں. آپ دیکھیں 1980 سے لے کر 2016 تک، میں ابھی بیچ میں یہ 8 سال آخری جو ہے وہ نہیں گن رہا، میں 2016 کی بات کر رہا ہوں. 16 میں آخری جو پکڑا گیا تھا وہ تھا کلبھوشن یادیو، اور کلبھوشن یادیو جو ہے وہ حاضر سروس نیوی کا آفیسر تھا. دنیا میں کوئی مثال نہیں ہے کہ کوئی حاضر سروس جاسوس پکڑا گیا ہو. ایران سے آیا مبارک پٹیل کے نام سے یا جو کچھ بھی ہے، پاکستان کی فورسز نے اسے پکڑا، اور یہ وہ پاکستان کے پاس سب سے بڑا ثبوت ہے. اس سے پہلے بھی درجن بھر سے زائد جو بھارتی جاسوس ہیں وہ پکڑے گئے، انہوں نے دہشت گرد پکڑے گئے. اور یہ بڑی واضح طور پر بھارت کو بھی معلوم ہے کہ پاکستان کے پاس ایک بڑا کیس ہے اس کا ان شواہد کی صورت میں، اور عالمی برا جیتے جاگتے ثبوت ہے. ہم جو ہے اب بھی اگر آپ دیکھیں تو جو جیلم سے ایک دہشت گرد اٹھایا گیا جس کے وہ سندیپ میجر سندیپ کے ساتھ جو اس کی ٹیلی فون کال تھی انٹرسیپٹ کی گئی، اس کے ساتھ ساتھ جو ٹی ٹی پی کے ساتھ ان کے روابط ہیں، اور ٹی ٹی پی کا ایک نیا گروپ بنانے کی جو وزیرستان میں کوشش کی گئی،
اس حوالے سے جو کال انٹرسیپٹ ہوئی اور اس کا نام تبدیل کرنے کے حوالے سے جو ہدایات جاری کی جاتی رہیں وہ ساری شواہد بھی موجود ہیں. اس کے علاوہ بھی ہزاروں شواہد ہیں اور جب وقت آئے گا تو وہ سارے شواہد بھی دنیا کے سامنے رکھے جائیں گے. ایک پرسنلی اور سوال ہے کہ یہ اتنے سارے شواہد ہمارے پاس موجود ہیں تو ہم FATF میں کیوں نہیں جاتے بھارت کے خلاف؟ دیکھیں جو فورنز ہے ہم وقتاً فوقتاً اس کو استعمال کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے بڑی پہلگام واقعے کے بعد جس تیزی سے ہم نے سفارتی تعلقات اپنے جو ہیں وہ ان کو سنبھالا یا ان کے ساتھ رابطے کیے، ایک ایگزامپل سیٹ کی ہے. اور اگر بھارت نہیں رکے گا، بھارت کی طرف سے یہ سازشیں، یہ شرارتیں، یہ دہشت گردی جاری رہے گی تو پھر FATF تو بہت چھوٹی سی بات ہے. پھر ہم وہ ہر فورم کھٹکھٹائیں گے، ہر در پہ جائیں گے جہاں سے بھارت کے خلاف جو ہے وہ ہم فیصلے لے کر آئیں گے. FATF تو ایک معاشی جو ہے وہ پابندیوں کے ہے نا، اور بھارت ابھی بھی کوشش کر چکا ہے. آپ کو شاید نہیں پتا کہ پہلگام واقعے کے بعد بھی یہ کوشش کی گئی تھی کہ FATF کی گرے لسٹ میں پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈالا جائے. IMF سے کوشش کی گئی کہ پاکستان کو وہ جو پیکج ہے دوسری قسط ہے وہ نہ ملے، لیکن بھارت کو وہاں پہ بھی ناکامی، اس لیے کہ پاکستان کا کیس بڑا واضح تھا، بڑا صاف تھا، اور پاکستان نے بڑے واضح طور پر کہا تھا کہ اگر آپ کے پاس کوئی بھی ثبوت ہیں یا غیر جانبدارانہ تحقیقات کرانا چاہتے ہیں تو پاکستان اس کے لیے تیار ہے. اس لیے کہ پاکستان کا دامن صاف ہے. بھارت یہ کیوں نہیں کہتا؟ پاکستان کی طرف سے جب پراکسیز کا کہا جاتا ہے، پاکستان کی طرف سے جب یہ ثبوت پیش کیے جاتے ہیں تو بھارت کی طرف سے آج تک کسی منسٹر کا، کسی ایکٹیوسٹ کا بیان کیوں نہیں آیا کہ آئیں جی آپ غیر جانبدارانہ تحقیقات کروا دیں؟ اس لیے کہ ان کے دامن پہ داغ ہیں. دامن پہ داغ نہیں، ان کے چہرے پہ داغ ہے. چہرے ہی پورے کے کالے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ اس طرف جا نہیں سکتے. اب اس کے لیے وہ جو ہے وہ کبھی پہلگام واقعے کا بہانہ بناتے ہیں. پہلگام واقعے کا بہانہ آپ کو وہ بھی بتا دوں، پہلگام واقعہ ہوتا ہے اور مودی جو ہے وہ بیرون ملک دورے پہ ہوتے ہیں، وہاں سے واپس آتے ہیں، پہلگام نہیں جا رہے. ہمارے وزیر اعظم کیا کرتے ہیں؟ ہمارے وزیر اعظم اسلام آباد سے گئے خوزدار سیدھے، 7 فیلڈ مارشل، وہاں پہ جا کے زخمیوں کی عیادت کی، وہاں پہ جا کے اس سارے واقعے کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی کہ ہوا کیا ہے. مودی آتا ہے، پہلگام نہیں جا رہا، وہ جا رہا ہے بہار میں ریلی کے لیے. اور بہار میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ الیکشن ہو رہے ہیں، وہ الیکشن کی کمپین کرنے جا رہا ہے. تو یہ تو پرانا وتیرہ ہے نا بی جے پی کا. آپ 2000 سے لے کر دیکھ رہے ہیں اب تک کا جتنے بھی الیکشن ہوئے ہیں، وہاں ان الیکشن سے پہلے اسی طرح کی ایک دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے اور اس کا الزام پاکستان پہ رکھ دیا جاتا ہے. 2000 میں جب بل کلنٹن آ رہا تھا، مجھے یاد ہے، تو اس وقت 33 سکھوں کو گھروں سے نکال کر مارا گیا تھا. اور اس وقت حاضر سروس ایک لیفٹیننٹ جنرل تھے گل، مجھے ابھی ان کا نام یاد نہیں آ رہا، گل، ان کا ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو سوشل میڈیا پہ ایک انٹرویو پڑا ہوا ہے اور انہوں نے واضح طور پر کہا کہ جو نکالے گئے سکھ ان کو مارا گیا اور اس لیے مارا گیا کہ اس کا الزام پاکستان پہ دھرا جا سکے. اس کے بعد بل کلنٹن نے اپنے ایک کتاب کا سرورک لکھا نا، اس میں بھی انہوں نے بڑے واضح طور پہ لکھا، انہوں نے کہا کہ شاید میں 2000 میں اگر بھارت نہ جاتا تو وہ 33 سکھ آج بھی زندہ ہوتے. یہ بھارت کی دہشت گردی کا ثبوت ہے. میں آپ کو، اور پھر اس کے بعد جو اڑی واقعہ ہوا جس کے 2019 میں وہ 2016 میں اڑی اور پلوامہ جو واقعات ہوئے دونوں 2016 اور 2019 کے، آپ یہ دیکھیں کہ ستیہ پال ملک جو ہیں وہ مقبوضہ کشمیر کے گورنر رہ چکے ہیں. انہوں نے بڑے واضح طور پہ کہا کہ یہ بی جے پی نے صرف اور صرف اپنے سیاسی مفادات کے لیے کیا کہ پاکستان پہ الزامات لگائے. یہ بھارت کے اندر کی آوازیں ہیں، یہ ہم تو نہیں کہہ رہے نا، یہ بہت بڑے شواہد ہیں، بہت بڑے کہ کراتے خود ہیں، الزام پاکستان پہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے فیصل صاحب، آپ کا پوائنٹ آف ویو آگے، ٹائم بڑا شارٹ ہے. شہزاد صاحب، چوہی صاحب، آج جو پارلیمنٹ میں خوزدار کے حوالے سے کیا پارلیمنٹیرینز کا کیا موقف تھا؟ سر جو اعلامیہ ہے افواج پاکستان کا، اس سے پہلے وہی موقف پارلیمنٹیرین کا تھا، وہی موقف پورے اس قوم کا ہے. اور یہ دوغلا جو چہرہ ہمیں نظر آیا ہے مودی کا کہ باولپور میں بھی ہم نے بچوں کے لاشیں اٹھائے ہیں، بچے شہداء بچے تھے، اور خوزدار میں بھی وہ شہداء بچے تھے. تو یہ تصویر کے ایک ہی تصویر کے دو رخ ہیں. اور دوسرے نمبر پر بات یہ ہے کہ منہ میں رام رام ہے، بغل میں چھری ہے، لیکن چھری اس دفعہ وہ جس طرح بھی فیصل صاحب بات کر رہے تھے اپنی وہاں کی
पहलगाम की 7 लाख आपकी कमी निखट्टू फ़ौज है, वो तो खैर 10 मई को वैसे भी पूरी दुनिया को पता लग गया है कि आपकी फ़ौज जो है वो कितनी ताकतवर है, कि किस तरीके से पाकिस्तान ने धूल चटाई है। इस वक्त पूरी कौम गम और गुस्से का शिकार है सर, और सिर्फ एक ही डिमांड है कि जो ज़िम्मेदारान हैं उन्हें कैफर किरदार तक पहुंचाना चाहिए, जो उनके पीछे हैं उन्हें भी इसकी सज़ा मिलनी चाहिए, चाहे उसके पीछे वो मुदी ही क्यों नहीं है। सही है शहजाद साहब, जो ये खुजदार वाला वाक़या हुआ है, बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। इसके बाद आप क्या समझते हैं बलूचिस्तान की जो सिक्योरिटी है उसको असर नो जायज़ा लिया जाएगा, कुछ सिक्योरिटी प्लान्स चेंज किए जाएंगे? जी बिल्कुल, अब तो उस हिसाब से जो है आप जो आज को कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें भी इस चीज़ का जिक्र किया गया है, और इसके ऊपर बिलाशुबा तौर के ऊपर जितनी भी ऐसी दहशतगर्द तंजीमें हैं उनका खात्मा किया जाएगा। और यहाँ पर मैं एक आपको ये चीज़ बताऊँ कि आपको मालूम होगा कि कल ही बीजिंग में 3 वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो मिले हैं, जिसमें चीन के थे और अफ़गानिस्तान के थे और पाकिस्तान के। तो इस चीज़ का भी भारत के पेट में बहुत ज़्यादा इस वक्त मरोड़ उठ रहा है। अभी आप उसका मीडिया लगा के देखें तो उनको बड़ी तकलीफ़ हो रही है, क्योंकि पाकिस्तान, चीन ने और जो अफ़गानिस्तान है उनके दरमियान ये बात तय पाई गई है कि जितनी भी वहाँ पर दहशत गर्दी हो रही थी उनकी ज़मीन से हमारे पाकिस्तान के ऊपर, उसके ऊपर एक मुआहदा उनका तय पाया है कि वहाँ से अब पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी नहीं होगी। तो जो भारत था वो उसी रास्ते के ज़रिए, उसी बॉर्डर को इस्तेमाल करके पाकिस्तान के अंदर जो है वो दहशत गर्दी करता था। तो इस चीज़ का भी उन्होंने ख़ात्मा किया। दूसरी एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि अफ़गानिस्तान को CPEC मंसूबे में भी शामिल कर लिया है। उससे ज़्यादा जो है वो भारत की अब और नींदें उड़ गई हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगर ये इंशाल्लाह ये ट्राइका हमारा कामयाब हो जाता है तो जो पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द हैं, आपको याद होगा कि हमारे आर्मी चीफ ने कहा था कि ये 1500 लोग जो हैं इनकी 7 नस्लें भी पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। सही शहजाद साहब, मुझे यहाँ ब्रेक लेनी है। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के लामिया ने ये वाज़ेह की है कि रियासत जो है रियासत पाकिस्तान अपने दाखिली और खारजी दुश्मनों के ख़िलाफ़ यक ज़ुबान है। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे बानी PTI के बयानात पर, और इसके अलावा अलीमा खान के बयानात पर। बानी PTI ने अली बिन गंडापुर के हाथ क्या पैगाम पहुँचाया उस पर बात करेंगे, और अलीमा खान के बयानात पर बात करेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।